अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बड़ी खबर यह है कि आज जो कुछ पाकिस्तान में हुआ, जो दौंस धमकी बदमाशी, जिस तरह से तहरीक इंसाफ को रौंदा गया, इसके ऊपर खान का जवाब आ गया है, खान का रद्द-ए-अमल आ गया है। इमरान खान को जब यह बताया गया तो खान का सख्त तरीन रद्द-ए-अमल आया है, बल्कि खान ने एक दफा फिर तड़ी लगा दी है। तो एक दफा फिर मीटर घुमा है खान का और उसने खुलकर जवाब दिया है, मियां नवाज शरीफ को मुखातिब करते हुए जवाब दिया है। वो आपके सामने रख देते हैं। हामिद मीर साहब इसके ऊपर बोले हैं। हामिद मीर साहब जियो टेलीविजन के प्रोग्राम में उन्होंने तजिया दिया है और उन्होंने कहा है कि जनाब हार कर जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं और आज वो जीत गया है। आज उसकी जीत हुई है, क्योंकि आज जो कुछ पाकिस्तान में हुआ है, किसी ना किसी की तो जीत है। तो जीत किसकी है? हामिद मीर साहब कह रहे हैं कि खान की जीत है। आप क्या समझते हैं? आपके सामने कुछ एक हकायक रख देते हैं कि आप क्या समझते हैं कि आज दूसरा राउंड असल में कौन जीता है? आज पाकिस्तान के अंदर वो वाली आवाजें भी बोली हैं जो इससे पहले खामोश थी या फिर एहतियात के साथ बोल रही थी, यानी फूंक फूंक कर कदम रख रही थी। आज वो भी बोल पड़ी है कि नहीं जनाब, ये कोई ज्यादा ही है, ये कोई ज्यादा ही हल्दी मिर्ची आपने डाल दी है, ये तबाही आप फेर रहे हैं, ये जुल्म है, ये बहुत ज्यादा ज्यादती है। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर आज जो गटर का ढक्कन था, गटर के ढक्कन को उठा दिया गया है। अब जो गटर के अंदर बदबू है, जो निजाम की खलाजत है, जो निजाम के अंदर जो घटियापन है, वो खुलकर पाकिस्तान ने सड़कों के ऊपर होते हुए देखा है। आज एक नंगा नाच हुआ है, आज एक तमाशा हुआ है। आज इंटरनेशनल वर्ल्ड ने, बैनुल अक़वामी दुनिया ने भी देखा है, बैनुल अक़वामी ऑब्जर्वर्स ने भी देखा है, आज पाकिस्तान की आवाम ने भी देखा है। पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर बहुत सारे लोग ये बातचीत कर रहे हैं कि ए ताहिर लाहौती, इस जीत से हार अच्छी है। यानी अगर सनम जावेद का मुकाबला नहीं कर सकते, अगर एक 30-31 साल नईम पंचोता जो इमरान खान का वकील है, उसका मुकाबला शरीफ डायनेस्टी नहीं कर सकती, शरीफ खानदान नहीं कर सकता, तख्ते लाहौर उसका मुकाबला नहीं कर सकता, या फिर तख्ते लाहौर के पीछे जो कुव्वतें हैं वो उसका मुकाबला नहीं कर सकती, तो ए ताहिर लाहौती, इस जीत से फिर हार ही अच्छी है, क्योंकि ये हार इससे ज्यादा ग्रेसफुल होगी। जिब्रान नासिर साहब ये कहते हैं कि मेरी समझ से बाहर है कि नवाज शरीफ ने क्या जमहूरियत के खंडरात के ऊपर आकर हुकूमत करनी है? नवाज शरीफ ने आखिर क्या करना है? अवाम का रद्द-ए-अमल भी पाकिस्तान के अंदर यही है कि जनाब ये बहुत शदीद किस्म की गलाजत है और इसकी जो बदबू है वो बदबू हर तरफ फैल गई है और इस बदबू में हर शख्स ने अपना नाक बंद कर रखा है। तो निजाम का जो असल चेहरा है, जो छुपा हुआ था, एक सोफिस्टिकेटेड मॉडल सामने रखते हुए निजाम जो नीमा नीमा होकर निकल जाता था, आज पाकिस्तानी अवाम ने अपनी खुली आंखों से देखा है। इस मुल्क के अंदर इसका मतलब इंतखाबात हुए ही नहीं कभी, इस मुल्क के अंदर इलेक्शंस कभी हुए ही नहीं। इस मुल्क के अंदर हमेशा से बाजू मरोड़े गए, लोग मारे गए, और इस मुल्क के अंदर जो केसेस बने, आज अदालतों के ऊपर भी लोग थू थू कर रहे हैं, अदालतें भी क्वेश्चनेबल हो गई हैं। आज लोग हाई काजी कर रहे हैं, वहां पर भी खामोशी है। तो आज सब बिल्कुल क्लियर हो गया है, आज सब कुछ पता चल गया है कि जमहूरियत क्यों इस मुल्क के अंदर नहीं चली, क्यों इस मुल्क के अंदर 75 सालों में एक भी वजीर आजम अपनी आईनी मुद्दत पूरी नहीं कर सका, क्यों इस पाकिस्तान के अंदर 75 सालों में एक भी जमहूरी हुकूमत अपना टाइम पूरा नहीं कर सकी। आज चीजें बहुत ज्यादा क्लियर हो गई हैं, लिहाजा आज वो जेल के अंदर बैठकर भी जीत गया है। खान का रद्द-ए-अमल क्या है वो आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले हामिद मीर साहब का रद्द-ए-अमल आपके सामने रख देते हैं। हामिद मीर साहब कहते हैं जियो टेलीविजन के प्रोग्राम में, वो कहते हैं ये बिल्कुल एक्सपेक्टेड था जो कुछ आज हुआ है। अभी दूसरा फेज है, ये दूसरा मरहला है। पहला मरहला तहरीक इंसाफ जीती, जहां पर काज़ादे नामजदगी बड़ी तादाद में लोगों ने जमा करवाई। दूसरा फेज ये जीते हैं, निजाम जीता है, निजाम ने मारधाड़ दुगनी कर दी, 3 गुना ज्यादा मारधाड़ कर दी, और उसके बाद आपने देखा कि तकरीबन 300-350 लोगों के काज़ादे नामजदगी एक ही दिन में कुल्हाड़ी चला दी गई है, और तहरीक इंसाफ की जो टॉप कैंडिडेट्स थे उन सबको फारिग कर दिया है। यानी टॉप का जो कैंडिडेट था तहरीक इंसाफ का, उन सब की काज़ादे नामजदगी उन्होंने मुस्तरद कर दिए हैं। हामिद मीर साहब ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ का होमवर्क कमजोर था, ज्यादा बेहतर होना चाहिए था, लेकिन अब ये मामला ट्राइब्यूनल्स में जाएगा, और ट्राइब्यूनल्स में हाई कोर्ट के जजेस होते हैं, लिहाजा हाई कोर्ट के जजेस के सामने ये मामला आएगा और हाई कोर्ट के जजेस बहुत सारे लोगों को क्लियर करेंगे। लेकिन उसके बाद तीसरा मरहला शुरू होगा जिसमें सख्ती और ज्यादा बढ़ेगी। हामिद मीर साहब कहते हैं कि एक होता है जीत कर हारना और एक होता है हार कर जीतना, और हार कर जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं। 2024 में जो जीतेगा वो हार जाएगा और जो हारेगा वो असल में जीतेगा। अब ये बड़ी अहम तरीन बात है कि जो लोग इंतखाबात से बाहर हुए हैं वो जीत गए, उन्हें लोग ठीक समझ रहे हैं। जिनके काज़ादे नामजदगी मंजूर हुए, इवन पीटीआई के अंदर भी वो वजाते देते फिर रहे हैं जिन्हें हम वफादार हैं, हम कसम से वफादार हैं, हमने कोई डील नहीं की हुई, हम किसी मसलहत का शिकार नहीं है, हम कोई एजेंट नहीं है, हमको डबल फेस लोग नहीं है, हमने कोई ऐसे वैसी बातचीत नहीं की हुई। लिहाजा जो आज हारा है वो जीता है, आज जो जीता है वो सबसे बड़ी उसके लिए हार और उसके लिए एक कलंक बन चुका है। हामिद मीर साहब कहते हैं कि जो मैन टारगेट है वो पीटीआई है, और उसके बाद जो मैन टारगेट है वो अख्तर मैंगल है, बीएनपी मैंगल। उसके जो अख्तर मैंगल साहब हैं उन्हें भी, उनके भी काज़ादे नामजदगी आज मुस्तरद हुए हैं।
حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ اختر مینگل کے 4 ووٹ کی وجہ سے شہباز شریف کی حکومت بنی تھی، لیکن آج نون لیگ نے دوسری دفعہ اختر مینگل کو ٹھینگا دکھایا ہے اور اختر مینگل کے ساتھ دھوکہ کیا ہے. ایک دفعہ پھر اختر مینگل کی پیٹھ میں بھی چھرا گونپا گیا ہے. یعنی ہر وہ پولیٹیکل پارٹی یا شخص جو نون لیگ یا پیپلز پارٹی کی سپورٹ میں نہیں ہے وہ الیکشن سے باہر ہوگا. بات بڑی کلیئر ہے، چونکہ جو ایک لاڈلا ہے جو دیوانہ بن کر گھومنا چاہ رہے ہیں، اس لاڈلے کو راستہ دینا ہے، بھگوڑے کو. ایک کمپرومائز پالیٹکس جو شریف خاندان کی ہے، اس کمپرومائز پالیٹکس کو ایک دفعہ پھر پاکستان کے اندر آگے لے کر جانا ہے اور اسی چیز کو آگے تک پہنچانا ہے. اب خان صاحب کا رد عمل عمران خان کے حوالے سے مختلف صحافی رپورٹ کر رہے ہیں. طارق متین صاحب نے بھی اسے رپورٹ کیا ہے اور عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ جب خان صاحب کو بتایا گیا جیل کے اندر کہ تقریباً 298 سے 300 350 لوگوں کے آزاد نامزدگی مسترد کر دیے گئے ہیں، آپ کے بھی 2 حلقوں سے آزاد نامزدگی مسترد کر دیے گئے ہیں، تو خان نے کہا کہ جو کرنا ہے کر رہے ہیں، جو کر سکتے ہیں یہ کریں، انہیں روکنے کی ضرورت نہیں ہے اور یہ ویسے بھی رکیں گے نہیں. پہلی نہیں تو دوسری نہیں تو تیسری قیادت کے لوگ ہمارے، یعنی کہ اگر پہلے نہیں، پہلا جو ہمارا کینڈیڈیٹ ہے وہ نہیں تو اس کی جگہ جو کور اب دوسرا ہے، دوسرا اگر دوسرا نہیں تو جو تیسرا ہے، تیسرے لیول کا بندہ بھی ہمارا انہیں ٹکر دے گا، ان کے ساتھ انتخابات لڑے گا. نواز شریف کو کسی بھی طور پر کھلا میدان نہیں دوں گا. نواز شریف کو یعنی گلیاں سنسان ہو جان اور مرزا یار وچ پھرے، اور مرزا یار کو انہوں نے کہا کہ میں سنسان گلیاں نہیں دوں گا. لہٰذا ہمارا اگر پہلی چوائس نہیں ہے تو دوسری چوائس، دوسری نہیں ہے تو تیسری چوائس، تیسری نہیں ہے تو چوتھی چوائس، چوتھی نہیں ہے تو پانچویں چوائس، پانچویں نہیں ہے تو 10ویں تک جائیں، لیکن آخری چوائس کا بندہ بھی انہیں لتھیڑے گا. نواز شریف کو کسی بھی طور پر میدان خالی نہیں دوں گا. مقابلہ پھر بھی ہوگا. ہماری آخری چوائس بھی نواز شریف کی پارٹی کو تنگا پارٹی ثابت کرے گی. تو خان یعنی اس ٹائم پر بھی اس نے اپنا جذبہ دکھایا ہے اور خان بڑا کلیئر ہے. اس نے کلیئرٹی کے ساتھ کہا کہ جناب کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ جو مرضی کر لیں، پہلی چوائس نہیں تو دوسری، دوسری نہیں تو تیسری، چوتھی، پانچویں. یعنی 2400 لوگوں نے ویسے نہیں کہا آزاد نامزدگی جمع کروائی تھی. عمران خان بلکہ تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ 10,000 سے زیادہ کینڈیڈیٹس ہیں. لہٰذا وہ خان کہہ رہا ہے کہ اگر پہلی نہیں ہے تو دوسری، دوسری نہیں ہے تو تیسری، تیسری نہیں چوتھی، پانچویں، چھویں، ساتویں، آٹھویں، نویں، 10ویں، چونکہ ہماری جو آخری چوائس ہوگی وہ بھی نواز شریف کی پارٹی کو تانگا پارٹی ثابت کر دے گی. لہٰذا جو مرزا یار ہے، مرزا یار کو ہم نے، جو لاڈلا یار ہے، لاڈلے یار کو ہم نے سنسان گلیاں نہیں دینی اور ہر گلی میں جو لاڈلا یار ہے اس لاڈلے یار کو روکا جائے گا. تو اس سٹیٹمنٹ کے بعد اسٹیٹمنٹ اگین شو کرتی ہے کہ خان کسی بھی طور پر بیک فٹ پر جانے کو تیار نہیں ہے. خان کنسیڈ نہیں کر رہا، خان ہار نہیں مان رہا، خان وہ اپنے شولڈرز نیچے گرا. اس کی باڈی لینگویج اسٹریٹ ہے، اس کا ٹارگٹ ایم اس کا اسٹریٹ ہے. اور شریف خاندان کی جو شریف ڈائناسٹی ہے، جو تخت لاہور ہے، تخت رائیونڈ ہے، اور جو کنٹرول پولیٹکس ہے، وہ عمران خان کے نشانے کے اوپر ہے اور وہ نشانہ لگائے گا. مجھے یاد ہے حفیظ اللہ نیازی صاحب نے ایک دفعہ تجزیہ کیا تھا. ان کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان ایک تو سپورٹس پرسنالٹی ہے ہی ہے، لیکن عمران خان جوانی میں شکار کیا کرتا تھا اور یہ شکاری ہے، اسے شکار کا شوق ہوتا ہے. اب جو شکاری ہوتا ہے وہ بڑا ڈیفرنٹ قسم کا بندہ ہوتا ہے، وہ عام لوگوں کی طرح نہیں ہوتا، میرے اور آپ کی طرح نہیں ہوتا. کیونکہ جب آپ شکار کرتے ہیں تو کئی دفعہ آپ کو گھات لگا کر 3 4 دن بیٹھنا پڑتا ہے، کئی گھنٹے، 24 48 گھنٹے فوکس کے ساتھ آپ کو گھات لگا کر وہاں پر بیٹھنا پڑتا ہے. اور اسرائیل کے غالباً ایک نیشنل سپورٹ بھی ہے کہ جہاں پر باقاعدہ سے شکار کرنا سکھاتے ہیں، تیر اندازی یا پھر اس طرح کے شکار سکھاتے ہیں تاکہ آپ کا فوکس، اسٹیمنا اور آپ کے اعصاب مضبوط ہو. تو خان وہ شکاری ہے جو کئی گھنٹے، کئی دن شکار کے اوپر نشانہ لگا کر کھڑا رہتا ہے، شکار پر نشانہ لگا کر بیٹھتا ہے. لہٰذا وہ شکاری ہے، اس کے اعصاب کبھی بھی جواب نہیں دے سکتے. منٹلی سٹرونگ ہے، انتہا قسم کا سٹرونگ ہے. اور وہ اس حالات میں جب پتا چلا کہ جناب روندا گیا ہے پارٹی کو، تو وہ پھر کھڑا ہو گیا اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ مرزا یار کو، لاڈلے یار کو میں کسی بھی طور پر سنسان گلیاں نہیں دوں گا بلکہ اسے روکوں گا. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.